औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर नंबर 4 की पसे जमंग टॉपिक दे इंटरडिपेंडेंस ऑफ बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स। इंटरडिपेंडेंस बाहमी इन्हिसार, बायोटिक जानदार, एबायोटिक बेजान, कंपोनेंट अज्जा। वस द बायोटिक और द एबायोटिक कंपोनेंट प यौबल बांदी संग इन्हिसार कई, बाहमी इन्हिसार संग दे द यौबल सर ताल्लुक संग दे नो पदे टॉपिक के बमंग दावयु। इन द प्रीवियस यूनिट प मखकिनी यूनिट के प मखकिनी चैप्टर के यू लर्न नो इतासु इस द कड़ी दी दैट द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस डिपेंड्स अपॉन एबायोटिक फैक्टर्स। च प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस चिरे द फोटोसिंथेसिस अमल अगा इन्हिसार कई प एबायोटिक फैक्टर्स बांदी, यानी प बेजान चीज़ों बांदी। बेजान फैक्टर बेजान चिकम आज़ादी पागे में इन्हिसार कई, लाइक कार्बन डाइऑक्साइड, लका कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड चे दम सर एबायोटिक दे वली चिदायो बेजान दे। सनलाइट द नूर राणा चिकम दे दम सर एबायोटिक दे बेजान दे। वाटर चे दम सर एबायोटिक दे दम सर बेजान दे। एंड टेम्परेचर और दर्जा हरारत नो दम जमंग सर बेजान दे नो दा एबायोटिक दी। तो पदी के यो कंपोनेंट हम नहीं नो बेच दे प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस दे गबेने की। प्लांट्स प्रोड्यूस फूड फॉर देयर ओन यूज। प्लांट्स चिकम दी वो खुराक तैयारी दखपल इस्तेमाल लपारा नो प्लांट चिकम खुराक तैयारी नो अगर दखपल यूज दपारा इस्तेमाली एज वेल एज फॉर अदर एनिमल्स और द नोर एनिमल्स दपारा हम द नोर जनावर दपारा हम। प्लांट्स दखपल जान दपारा हम खुराक तैयारी और द नोर एनिमल्स दपारा हम तैयारी, यानी नोर एनिमल्स दपारा चिकम खुराक तैयार की नो अगर प्लांट्स चिकम दे बे एनिमल्स इस्तेमाली। द वेस्ट मटीरियल ऑफ प्लांट्स was the plants become waste material दी ज़ायकड़े मादी दी पालतू मादी दी and animals is again used up by the plants और एनिमल्स चिकम दी नुयागा दोबारा इस्तेमाली प्लांट्स चिकम पालतू मादी दी द प्लांट्स पालतू मादी से दी चिकम प्लांट्स से वर्गड़ी गसकाशी नुआगा चिदे द सरी कार वर्की दासी द प्लांट न चिकम में पानी अताविशी अगर कत जमके गसकाशी नुआगा बे इस्तेमाली दगशने डेड एनिमल्स चिकम दी कम एनिमल्स मलशी अगर खावर के खाक की नु दागिन सरबा खावर हासिलेगी नु दागा प्लांट बे इस्तेमाली। एंड सर्कल गोज ऑन और द साइकिल चिकम दे दा रवान दे द साइकिल रवान दे पमखा बांदी। इन दिस वे पदे तरीका बांदी द बायोटिक फैक्टर्स डिपेंड ऑन द एबायोटिक फैक्टर्स फॉर सर्वाइवल एंड ग्रोथ। नो पदे तरीका बांदी बायोटिक फैक्टर्स चिकम दी अगा इन्हिसार के प एबायोटिक बांदी। बायोटिक यानी जानदार चिकम दी दाको इन्हिसार प समंदे प बेजान चीज़ों बांदी दे द सदपारा द खपल जुन द तेरावल दपारा और द ग्रोथ द घटे दो दपारा द जुन द बका दपारा ची जुन चिरे बाकी पादिशी और दागे द ग्रोथ दपारा दे बायोटिक चिरे अगा इन्हिसार के प एबायोटिक फैक्टर बांदी। खा मालूमात की मंग तस्वी देयर आर टू मेजर टाइप्स ऑफ नेचुरल एनवायरनमेंट। खावी द नेचुरल एनवायरनमेंट चिदे मंग सरा दो किस्म नदी द एनवायरनमेंट बे मंग सर सूदी मंग सर दो गट किस्म नदी चियो एक्वेटिक दे चागेता वाटर एनवायरनमेंट हम वेले की और एक्वेटिक एनवायरनमेंट वर्ता हम वेले की। अव्वल मंग सरा टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट या लैंड एनवायरनमेंट बल्लुम लैंड एनवायरनमेंट हम दे प एक्वेटिक एनवायरनमेंट की जमंग सर सदे प एक्वेटिक एनवायरनमेंट की जमंग सर पौंड दे तालाब चिकम दे दामंग सर एक्वेटिक एनवायरनमेंट है दामंग सरा द उबो माहौल दे बल मंग सर दे स्ट्रीम वले नदी नालिया चिकम वले जमंग सर राजी नो अगम जमंग सरा एक्वेटिक एनवायरनमेंट है। राइवर दरियाबुना द एक्वेटिक एनवायरनमेंट है। सी समंदरुना ETC नो दा जमंग सरा एक्वेटिक एनवायरनमेंट थी। बल जमंग सर टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट है चिबागी की जमंग सरा ग्रासलैंड्स चरागा है चिबागी के दसर जमीन चिकम दी बांडी चु तम वायु पुख्तो की पकम की चु वाकई और गड़ी विजी भी खलक सरी नु दा चरागा दा ग्रासलैंड चिकम दे दा द टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट किस्म दे। फॉरेस्ट जमंग सर जंगलुन शो माउंटेन्स गुरुन शो डेजर्ट सहरागानी एग्रीकल्चर लैंड ETC और ज़रातीज़ मका चिकम दा नु दा जमंग सर से दा प एनवायरनमेंट टेरेस्ट्रियल चिदे दा किस्म नदी।
ها پسې زموږ سره د ډیپینډنس اف لیوینګ تھنگز آن ون انادر. وس لیوینګ تھنگز چې دی په یو بل باندې څنګه انحصار کوي؟ ډیپینډنس انحصار لیوینګ تھنگز جاندار ون انادر ایک دوسرے پر. وس لیوینګ تھنگز چې دی په یو بل باندې څنګه انحصار کوي؟ دوی د یو بل سره څنګه تعلق دی؟ in any environment په هر یو environment کې په هر یو ماحول کې بایوټیک کمپوننټس بایوټیک اجزا چې کوم دي حیاتیاتي اجزا جاندار چیزونه چې هغه پلانټس او انیملز دي پلانټس اینڈ انیملز چې هغه پلانټس او انیملز دي ډیپینډ اپان ایچ ادر فار دیئر فوډ کوم چې انحصار کوي د خوراک دپاره په یو بل باندې د خوراک دپاره په یو بل باندې انحصار کوي پلانټس او انیملز. many animals such as birds, squirrels, monkeys and a variety of insects mostly live on trees. نو زیاتر ځناور چې دي لکه په هغې کې مرغۍ شوې ګلیهرې شو شادوګان شو مختلف قسم انسکټ حشرات شو نو دوی زیاتر په ونو کې اوسیږي. نو دا ونې چې دي دا د دوی دپاره شلټر دی. انسکټ څه ته ویلی کېږي؟ which has 6 legs چې د هغې شپږ پښې نو هغې ته انسکټ ویلی کېږي. trees provide them shelter from weather and from enemies. او دغه شانته کې دا ټریز چې کوم دي دا ونې دا دوی ته پناه ځای ورکوي د موسم او د انیمیز نه یې بچ کوي د مختلف تغیراتي موسمونو نه یې بچ کوي او د انیمیز د دشمنانو نه یې بچ کوي چې دا انسکټ دي یا دا نور انیملز چې کوم دي په دې پاڼو کې پټي نو دشمن نه محفوظ وي. Trees also provide food in the form of fruits, nuts, leaves, bark and roots. او دغه شنې دا ټریز چې کوم دي دا ونې دا د فوډ په شکل کې د فروټ په شکل کې فوډ چې دی هغه مهیا کوي د نټس په شکل کې د پلو په شکل کې فروټ خو موږ پېژنو لکه مختلفې میوې چې کوم دي نو هغه زموږ تر ټرې نه چې دی هغه حاصلېږي لکه امونه شو شلتالان شو خوبانۍ شوې نو دا موږ له ټریز راکوي. دغه شانته کې نټس دی موږ سره پلي کوم چې په پټ کې دننه بني لکه غوزان شو مونګپلي شو پیسته شوه دا چیزونه دا موږ سره ټول نټس دي. لیوز د پاڼو په شکل کې چې دی فوډ موږ له راکوي لکه موږ پالک خورو نو دا زموږ سره څه پالک د پاڼو په شکل کې. بارک چلکې د پوستکي په شکل کې لکه مختلف پوستکي لکه پیاز شو پوستکي کېږي. اینډ روټس او د زیلو په شکل کې لکه ګازرې شوې شلغم شو نو دا چې د فوډ په شکل کې چې دی هغه موږ ته میلاویږي. even dead trees provide shelter تر دې پورې چې کوم خرابې کړی شوي ونې نو هغه پرووایډ کوي څه شی شیلټر پناهګاه چې دی هغه شیلټر سوری پناهګاه هغه مهیا کوي انسکټ ته. اینډ فوډ ټو انسکټس او فوډ چې دی انسکټ چې کوم حشرات دي هغو ته فوډ هم میلاویږي یعنې د دغې نه چې خپل فوډ حاصلوي او دا د هغوی دپاره پناهګاه هم دی د دغه اړتاو شوو ونو د خرابو شوو ونو لاندې اوسیږي. can you give any example of dependence of living things on one another؟ وایي څه تاسو یو مثال ورکولی شئ د لیوینګ تھنګس په یو بل باندې د انحصار لیوینګ تھنګس چې کوم په یو بل باندې انحصار کوي د هغې تاسو یو مثال ورکولی شئ او ورکولی شو. د هغې مثال دا دی چې کوم انیملز چې کوم دي هغو چې کوم کاربن ډای اکساید خارجوي نو هغه پلانټس راکاږي پلانټس ته د هغې ضرورت دی. پلانټس چې کوم اکسیجن خارجوي د نور په رڼا کې فوټوسنتھسس کې اکسیجن خارجوي نو د هغې چې دی انیمل ته ضرورت دی. نو دا یو بل باندې انډیپنډنس دی دا د یو بل سره تعلق ساتي یو بل باندې انحصار کوي.